कुरान मजीद की बेहुरमती करने वाले शख्स की दर्दनाक मौत रिकॉर्ड। अल्लाह अकबर। देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए। वीडियो मंजर आम पर आते ही वायरल हो गई। इस्लामी अखलाक के मोहतरम देखने और सुनने वालों, अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, ईद उल अज़हा के रोज स्वीडन में मस्जिद के बाहर की जाने वाली बेहुरमती में मुलव्विस शख्स की ऐसी दर्दनाक मौत वाक़या हुई है कि देखने वाले कानों को हाथ लगाने पर मजबूर हो गए। सबके लबों से अस्तगफार की तस्बीह बुलंद होने लगी। बेशक अल्लाह ने कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा खुद लिया है और जो भी इसकी गुस्ताखी करना चाहेगा उस पर यकीनन अल्लाह ताला का सख्त अजाब नाजिल होगा, जैसा इस इराकी शख्स पर नाजिल हुआ जो इराक का रिहायशी था मगर इसका कोई मजहब नहीं था। ये खुद को किसी मजहब से भी मुंसलिक ना रखने वालों में से था। दोस्तों, इस पर क्या अजाब नाजिल हुआ ये जानने के लिए वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म जरूर कर लीजिएगा कि आपने हमारा चैनल इस्लामी अखलाक सब्सक्राइब कर रखा है। अगर नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा तो हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। तो चलिए आगाज करते हैं आज की वीडियो का। प्यारे दोस्तों, कुरान करीम आसमानी किताबों में सबसे बुलंद और मुमताज इस वजह से भी है कि अल्लाह ताला ने इसे किसी तहरीफ और तब्दीली से महफूज रखने का खुद जिम्मा लिया है। अगर अल्लाह ताला ने कुरान की हिफाजत का जिम्मा ना लिया होता तो इसमें भी तहरीफ और तब्दीली का वो ही हाल होता जो साबका आसमानी किताबों का हुआ था, क्योंकि साबका आसमानी किताबों की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने उन्हीं लोगों को सौंपी थी जिनकी तरफ अल्लाह ने वो किताबें उतारी थीं। मगर आज जब दीन इस्लाम तेजी से फैल रहा है तो ये बात गैर मुस्लिमों को खटक रही है। वो ऐसे मौके तलाश करने में लगे हैं जिनसे वो इस्लाम को बदनाम कर सके। इसमें उनका छुपा हुआ मकसद फकत लोगों को इस्लाम से दूर करना और गुमराह करना है ताकि यहूदी और ईसाई इस्लाम की जानिब रागिब ना हो सके। इसी हवाले से स्वीडन में रहने वाला एक नौजवान जिसने बाकायदा अदालत से इजाजत लेकर मस्जिद के बाहर कुरान मजीद को नजरे आतिश कर डाला। नाउजुबिल्लाह। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जो आजकल ज्यादातर लोगों में देखी जा रही है। इसलिए हम आपके लिए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी एक ऐसी दवाई लेकर आए हैं जिससे आपकी शुगर की बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। मर्दाना कमजोरी और धात के मरीजों के लिए भी हमारे पास बहुत ही कामयाब दवाई मौजूद है, जिसको अगर आप एक बार इस्तेमाल कर लोगे तो इंशाल्लाह अपनी दुआओं में हमेशा याद रखोगे। सिर्फ एक ही महीने ये दवाई खानी होती है। इस नंबर पर एड्रेस व्हाट्सएप करके आप दवाई ऑर्डर कर सकते हैं या फिर आप कॉल करके अपना ऑर्डर लिखवा सकते हैं। इस वाक़े ने दुनिया भर के मुसलमानों को मुश्तइल कर दिया। सभी अपने अपने मुल्क और इलाकों में बातौरे एहतजाज गलियों और सड़कों पर निकल आए, जबकि उस शख्स को अपने किए पर जर्रा बराबर भी शर्मिंदगी नहीं हो रही थी। इसकी जानिब से कुरान शरीफ की बेहुरमती की वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, जिनमें साफ देखा जा सकता है कि वो किस कदर गुस्ताखाना अंदाज में कुरान मजीद के साथ पेश आता रहा। मगर दोस्तों, अल्लाह की लाठी बेआवाज है। ये हुकूमत और कानून तो एक उसूल के पाबंद होते हैं, मगर खुदा अपनी किताब की हिफाजत का जिम्मा खुद ले चुका है। वो शख्स जिसका अभी तक कोई कुछ नहीं बिगाड़ सका था, उस पर अल्लाह का ऐसा अजाब नाजिल हुआ कि देखने वालों की चीखें निकल गईं। जी हाँ दोस्तों, वो गैर मजहब शख्स जिसने कुरान मजीद की बेहुरमती की थी, उसकी तबीयत चंद रोज बाद अचानक ही खराब होने लगी। उसे सांस लेने में दुश्वारी महसूस हुई तो बाकायदा प्रोटोकॉल के साथ उसे अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पर उसके मुख्तलिफ टेस्ट किए गए तो कोई बीमारी सामने न आई। इसकी मजीद हालत बिगड़ती चली जा रही थी। इसका वजूद जगह जगह से फटने लगा था। खून की धारियां ऐसे रिस रही थीं जैसे किसी ने गहरा जख्म लगाया हो। वो शख्स दर्द से चीखे चिल्ला रहा था, मगर डॉक्टर्स भी हाथ पर हाथ धरे बैठे फकत इसका ये अंजाम ही देख रहे थे, क्योंकि कोई भी बीमारी की तशखीस नहीं कर पा रहा था। धीरे धीरे इसकी आंखों से भी खून उबल कर बाहर आने लगा। उसकी आंखें बिल्कुल सुर्ख हो गईं और जिस्म के कई हिस्सों से खून जारी हो गया। वो दर्द से इस कदर चीखता चिल्लाता कि पूरा अस्पताल सर पर उठा लेता, मगर इस पर तो खुदा का अजाब नाजिल हो रहा था। कई लोग उसके करीब गए और उससे कहा भी कि तुम अपने गुनाह की माफी मांग लो खुदा से, खुदा तुम्हें माफ कर देगा। तुमने जो गुस्ताखी की है वो इंतहाई संगीन है, ये इसी का अजाब तुम पर नाजिल हो रहा है। मगर उसने किसी की बात भी ना मानी। देखते ही देखते उसके वजूद में लगे जख्मों से अजीब सयाल मादा बहने लगा।
جس کی اس قدر گندی بدبو تھی کہ ڈاکٹرز اس کے قریب جانے سے بھی کراہت محسوس کر رہے تھے۔ دوستو یہ خبر جیسے ہی نیوز چینلز پر چلی تو لوگوں کے دل میں اس کے لیے نفرت مزید بڑھتی چلی گئی، وہ اسے لعن طعن کرنے لگے۔ بے شک جو بھی ایسی گستاخی کرے گا اس کا یہی انجام ہوگا۔ وہ بدبخت شخص ابھی تک یوں ہی اسپتال میں زیر علاج ہے، مگر اس کی حالت مزید تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ وہ پل پل موت کے لیے تڑپ رہا ہے۔ اس نے تو ڈاکٹر سے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ مجھے ایک ہی دفعہ زہر کا انجیکشن لگا کر مار دیا جائے، میں یہ پل پل ملنے والی موت برداشت نہیں کر پا رہا، مگر ڈاکٹرز پوری کوشش کر کے اسے بچانے میں لگے ہوئے ہیں۔ خدا ایسے گستاخوں کو نیست و نابود کر دے، آمین۔ پیارے دوستو، قرآن کریم کو اس عظیم خوبی کے ذریعے دوسری آسمانی کتابوں سے بلند اور ممتاز کرنے کی حکمت یہ ہے کہ یہ آسمانی کتابوں میں سے آخری کتاب ہے اور آسمانی کتابوں کے سلسلے کو ختم کرنے والی ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے لیے ایسے اسباب تیار اور مہیا فرمائے ہیں جو اس کے علاوہ کسی اور کتاب کے لیے میسر نہیں تھے۔ ان اسباب میں سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قرآن کو لکھا ہوا جمع کرنا تھا۔ ان اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام صحابہ کرام کی رضامندی سے قرآن کو ایک کتاب کی صورت میں ثابت شدہ قرضوں کے مطابق جمع فرمایا، پھر اس کے نسخے لکھوا کر تمام ملکوں میں روانہ فرمائے۔ ان اسباب میں سے سب سے بڑا معجزاتی سبب قرآن مجید کو زبانی یاد کرنا ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ ہم نے ہی قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ سورہ حج یہ پہلی وہ آسمانی کتاب ہے دوستو جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا، گویا اس کی حفاظت کے لیے یہ وعدہ الہی ہے، اور قرآن کا اعلان ہے کہ اللہ کبھی بھی وعدہ خلافی نہیں کرتا، بس اللہ نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور کتاب اللہ کی حفاظت کا حیرت انگیز انتظام کیا، اس طور پر کہ اس کے الفاظ بھی محفوظ، اس کے معنی بھی محفوظ، اس کا رسم و خط بھی محفوظ، اس کی عملی صورت بھی محفوظ، اس کی زبان بھی محفوظ، اس کا ماحول بھی محفوظ، جس عظیم ہستی پر اس کا نزول ہوا اس کی سیرت بھی محفوظ، اور اس کے اولین مخاطبین کی زندگیاں بھی محفوظ۔ عرض یہ کہ اللہ رب العزت نے اس کی حفاظت کے لیے جتنے اسباب و وسائل اور طریقے ہو سکتے تھے اختیار کیے، اور یوں یہ مقدس اور پاکیزہ کتاب ہر لحاظ اور ہر جانب سے مکمل محفوظ ہو گئی۔ الحمدللہ آج 1400 سے زیادہ سال گزرنے کے بعد بھی اس میں رتی برابر بھی تبدیلی نہ ہو سکی۔ لاکھ کوششیں کی گئی مگر کوئی ایک کوشش بھی کامیاب اور کارگر ثابت نہ ہو سکی اور نہ ہی قیامت تک ہو سکتی ہے۔ دوستو، عید کے دن سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے والے گستاخ کا نام سلوان سبا متی مومیکا ہے۔ یہ ملعون عراقی 2015 میں سویڈن شفٹ ہوا۔ اگر اس شخص کا ماضی دیکھیں تو یہ ایک جنونی شخص ہے۔ پہلے یہ عراق میں حشد الشعبی نامی شدت پسند گروپ کا حصہ تھا جن کے ہاتھ ہزاروں بے گناہ معصوم انسانوں کے خون سے رنگے ہیں۔ شام اور عراق میں ان کی سفاکی کی داستانوں کا کون واقف نہیں ہے۔ اس کی اس وقت کی ویڈیوز آج بھی سوشل میڈیا پر موجود ہیں۔ گستاخ سلوان اسلام کے بارے میں بہت عرصے سے متنازع بیانات دے رہا تھا۔ اس نے قرآن کو جلانے سے پہلے اپنے ویڈیو پیغام میں بتایا تھا کہ عید کے پہلے روز یہ اسٹاک ہوم کی جامع مسجد کے باہر قرآن کو نذر آتش کرے گا اور یہ مزید کچھ ایسا کرے گا جس سے لوگوں کو حیران کر سکے۔ عید کے دن اس نے اپنے ایک اور ساتھی کے ساتھ مسجد کے باہر کھڑے ہو کر اپنے خیالات کا اظہار کیا جسے اس کا ساتھی مقامی زبان میں ترجمہ کر کے مائک پر ساتھ ساتھ بتا رہا تھا۔ اس دوران ملعون سلوان نے قرآن پاک کے اوراق کو شہید کیا اور پھر آگ لگا دی۔ دوستو، یہاں حیرت اور شرم افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ گھنونا کھیل عدالت کی اجازت سے پولیس کی نگرانی میں کھیلا گیا، اور اس موقع پر پولیس نے اس جگہ کو جہاں یہ ملعون موجود تھا اس کے آس پاس حفاظتی احصار بنائے رکھا۔ اللہ تعالیٰ اس شخص کا ایسا عبرتناک انجام کرے کہ دنیا دیکھے۔ آمین ثم آمین۔ آپ بھی کمنٹ میں آمین لازمی لکھیے گا اور ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ جاتے جاتے ایک بار پھر کنفرم کر لیجیے گا کہ آپ نے ہمارا چینل اسلامی اخلاق سبسکرائب کر رکھا، اگر نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔